समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले की शिद्दत अभी तक मालूम नहीं हो सकी, ताहम लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए अपने दफातर से बाहर निकल आए हैं, घरों से बाहर निकल आए और लोगों में खौफ व हिरास फैल गया। आखिरी इतलात तक अभी तक कहीं भी कोई किसी नुकसान की इतलात मौसूल नहीं हुई हैं, ताहम लोगों में खौफ व हिरास फैल गया है। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, उनसे मालूमात लेते हैं। फैसल हकीम, बताइएगा, इस्लामाबाद में झटके महसूस किए गए हैं ज़लज़ले के, क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिरदोनवा के अलावा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जो आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद और गिरदोनवा में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। स्वात, दीर बाला समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद फैसल हकीम हमारे साथ टेलीफोनिक लाइन पर मौजूद हैं। फैसल हकीम, आगाह कीजिएगा, इस्लामाबाद और गिरदोनवा में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं, क्या तफसीलात है आपके पास? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अलावा स्वात और दीर में भी ये बताया गया कि वहाँ पे ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और तकरीबन 1 मिनट का दौरानिया था। इसमें जो ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं, ताम इस हवाले से इब्तदाई तौर पर ना तो इसकी शिद्दत में मालूम हो सकी और ना ही इसके हवाले से कोई जानी नुकसान सामने आ सका है, लेकिन ज़लज़ले के ये झटके काफ़ी शदीद थे, जिसके बायस जो दफातर में लोग मौजूद थे वो कलमा तैयबा का विर्द करते हुए दफातर से बाहर निकले। फैसल हकीम, बताइएगा, रावलपिंडी में भी झटके महसूस किए गए हैं और इस हवाले से कोई रिएक्टर स्केल के ऊपर या महकमा के हवाले से कोई इसके हवाले से कोई मालूमात मौसूल हो सकी है महकमा से? जी फिल वक्त जो इस हवाले से तफसीलात हैं वो ज़लज़ला पैमाओ सेंटर से आना बाकी हैं, लेकिन इब्तदाई तौर पर जो मालूमात हासिल हुई हैं उसमें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बशमूल इस्लामाबाद, रावलपिंडी, स्वात और दीर ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और इनकी शिद्दत जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन इब्तदाई तौर पर अभी तक इनसे किसी जानी या माली नुकसान की इतलात नहीं मिली। ठीक है फैसल हकीम, आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताते चले नाजरीन के इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले के ये झटके खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में भी महसूस किए गए हैं, जबकि पंजाब के मुख्तलिफ अजला में भी ज़लज़ले की झटके महसूस किए गए हैं। स्वात, दीर बाला समेत गिरदोनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों और दफातर से बाहर निकल आए हैं और आखिरी इतलात तक कहीं पर भी किसी किस्म के जानी और माली नुकसान की कोई इतलात मौसूल नहीं हुई है। ताहम लोगों में खौफ व हिरास फैल गया और लोग इस ज़लज़ले के झटकों के दौरान अपने दफातर से और घरों से बाहर निकल आए। इसी के ऊपर अपडेट लेंगे, पेशावर से हमारे साथ मौजूद हैं वाजिद शहजाद। वाजिद, आगाह कीजिएगा, पेशावर में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए? जी देखिए, खैबर पख्तूनख्वा समेत पेशावर में जो ज़लज़ले के झटके हैं वो महसूस किए गए। ज़लज़ले के झटके इतने तेज थे कि तमाम दफातर से और घरों से जो है लोग भी बाहर निकल आए और जो विर्द है वो वर्क करते हुए जो है वो बाहर निकल आए हैं। देखा जाए तो ज़लज़ले के झटके इतने शदीद थे कि जो लोग हैं वो भी अपने घरों और दफातर से बाहर निकल कर अल्लाह का विर्द जो है वो शुरू कर दिया गया है। अभी देखना ये है कि पेमा मरकज जो है इसकी कितनी शिद्दत से जो है ये ज़लज़ला वो बताएगा और इसके अलावा कहाँ से ये ज़लज़ले का जो मरकज है वो अभी तक का हाल नहीं बताया गया, लेकिन का हाल जैसे ही वाजिद ये बताइएगा, वो तो मालूमात आ जाएंगी, मुझे ये बताइए पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में किसी नुकसान की तो कोई इतला मौसूल नहीं हुई है? देखिए जी, रेस्क्यू 1122 के मुताबिक हमारी उनसे बात हुई, तर्जुमान का यही कहना है कि जैसे ही कोई इतलात मौसूल होती हैं तो बर वक्त वहाँ पर कार्रवाई की जाएगी, लेकिन ताहाल अभी तक जो ज़लज़ले के जो नुकसानात हैं वो सामने नहीं आए। जैसे ही कोई ऐसी कॉल रिसीव होती है तो बर वक्त कार्रवाई करते हुए उनके मुताबिक जो है वहाँ पर जाकर पहुँच कर जो नुकसान है वो भी बताया जाएगा और उनका जो है उसको देखा भी जाएगा। वाजिद शहजाद, ये बताइएगा, पेशावर में दौरानिया कितना था ज़लज़ले के झटकों का? देखिए जी, 7 से 8 सेकंड का जो ये ज़लज़ला था ये महसूस किया गया है, लेकिन हम भी वहीं पे मौजूद थे या दफ्तर में ऑफिस में बैठे हुए थे तो ये ज़लज़ले का झटका इतना महसूस हमें ये हुआ है कि कम से कम 13 से 14 सेकंड का ये झटके थे वो महसूस किए गए हैं। अच्छा, कोई आफ्टर शॉक्स भी पेशावर में महसूस हुए हैं? ताहाल तो अभी इस तरह की कोई इतलात भी मौसूल नहीं हुई, ना ही हमें भी महसूस ये नहीं हुआ कि जो ज़लज़ले के झटके के बाद जो आफ्टर शॉक्स है
وہ آئے ہوں، لیکن دیکھا جائے تو محسوس یہی ہو رہا ہے کیونکہ زلزلے کے جھٹکے اتنے شدید تھے کہ اس طرح ابھی بھی یہی محسوس ہو رہا ہے کہ جو آفٹر شاکس ہیں وہ جو ہے ہمیں ٹھیک ہے ایسے ہی لگ رہا ہے۔ واجد آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہمیں سوات سے جوائن کیا ہے وقار سواتی نے۔ وقار صاحب بہت شکریہ، بتائیے گا سوات میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، سب خیریت ہے، کوئی کسی قسم کے نقصان کی کوئی اطلاع تو نہیں ہے؟ جی بالکل، اب سے کچھ دیر قبل ضلع سوات اور آس پاس کے اضلاع میں بھی زلزلے کے شدید جھٹکے جو ہے وہ محسوس ہو گئے، جس کے باعث لوگ گھروں اور دکانوں سے باہر آ گئے ہیں، لوگوں میں کافی خوف و ہراس پایا گیا، لیکن اب تک جو اطلاعات آئے ہیں تو ابھی تک زلزلے سے کوئی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ٹھیک ہے واجد، وقار یہ بتائیے گا سوات میں کیا صورتحال رہی، دورانیہ کیا تھا، زلزلے کی شدت تو ابھی پتہ چل جائے گی، ریکٹر سکیل کے اوپر کیا ریکارڈ کی گئی ہے اس حوالے سے متعلقہ محکمہ بتا دے گا، لیکن سوات میں کتنا دورانیہ تھا اور کس طرح کے تھے، مطلب کیا صورتحال رہی؟ سوات میں جو دورانیہ تھا وہ کافی لمبا تھا، وہ پہلے ہلکے ہلکے سے جھٹکے محسوس کیے اور اس کے بعد ایک بڑا جھٹکا جو ہے وہ محسوس ہو گیا، جس کے بعد جو لوگ تھے وہ گھروں سے باہر نکل آئے ہیں اور جو بازار تھا منگورا شہر میں اس میں بھی لوگ جو ہے دکانوں سے باہر آ گئے ہیں اور اب بھی لوگوں کے دلوں میں کافی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے، لوگوں کے دلوں میں اب یہ ڈر ہے کہ جو زلزلے کے جھٹکے ہیں وہ بھی ابھی بھی محسوس ہو رہے ہیں ہلکے ہلکے۔ اچھا وقار یہ بتائیے کسی قسم کے کوئی نقصان کی کہیں پر اطلاع تو نہیں ہے نا؟ نہیں، ابھی تک جو اطلاعات آئے ہیں تو ریسکیو 112 سے ابھی میری بات ہوئی ہے تو ضلع سوات اور آس پاس کے اضلاع میں ابھی تک جو اطلاع ہے وہ ابھی تک کوئی نقصان جو ہے وہ نہیں ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اپنے ناظرین آپ ہمارے ساتھ رہیے، وقار سواتی آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہم اپنے ناظرین کو ایک مرتبہ پھر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ملک کے مختلف علاقوں میں شہروں میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، سرگودھا، لاہور اور بھلوال سمیت جنگ میں بھی یہ جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں جن میں دیر، سوات، مردان اور پشاور شامل ہیں ان میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، اور محمد، پشاور، مردان، بھلوال میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، تاہم زلزلہ پیما مرکز کی طرف سے ابھی تک اس کی معلومات آنا باقی ہیں کہ اس کا مرکز کیا تھا اور اس کی شدت کیا تھی، تاہم یہ زلزلے کے جھٹکے کافی دیر تک محسوس کیے جاتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا اور وہ اپنے گھروں سے اور دفاتر سے کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے باہر نکل آئے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی تک مختلف شہروں سے جو موصولہ اطلاعات ہیں کہیں پر بھی کسی قسم کے کوئی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ واجد آگاہ کیجئے گا پشاور میں اس وقت کیا حالات ہیں، حالات نارمل ہو گئے ہیں یا کہیں پر ابھی کچھ کہیں نقصان کی خدا نخواستہ کوئی اطلاع ہے؟ دیکھیں جی، جو تھوڑی دیر پہلے جو زلزلہ آیا تھا اس کے مطابق تو ابھی تک تاحال امن و امان ہی دکھایا جا رہا ہے۔ ہماری دوبارہ ریسکیو 1122 کے ترجمان سے بات تو یہی پوچھنا تھا ہم نے کہ کہیں پہ ایسا خدا نخواستہ کوئی ایسا نقصان پیش آیا ہو، لیکن ان کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ تاحال کوئی ابھی تک ایسی کال موصول نہیں ہوئی جس کے مطابق زلزلے سے کوئی نقصان پیش آیا ہو۔ اگر بات کی جائے شہروں کی تو خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں پشاور، حیدرآباد، سوات، مردان، چرسدہ، خیبر، مومن، نوشہرہ، چترال، اپر چترال اور ان تمام جو پہاڑی علاقوں ہیں وہاں پر بھی زلزلے کے جو ہے ریسکیو 1122 کے مطابق یہ جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ ریسکیو 1122 کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم جو ہے ابھی تک الرٹ ہے، جو ریسکیو 1122 کنٹرول روم کو کسی بھی قسم کے نقصان کی کال موصول ہوگی تو بر وقت جو ہے اس سے وہ کارروائی کی جائے گی اور جو جتنی بھی ٹیمیں ہیں وہ اسی علاقے میں جا کر پہنچیں گی۔ پشاور کی بات کی جائے تو پشاور میں تاحال ایسا کوئی نقصان بھی نہیں دیکھنے کو آیا۔ اب جو ہے معمولات زندگی پھر سے وہی بحال ہو گئی ہے، لوگ اپنے دفاتر میں جا کر بیٹھ گئے ہیں، لیکن وہی ڈر ہے کہ کوئی ایسا آفٹر شاک جو ہے ان کو محسوس نہ ہوا ہو۔ ہماری یہاں پر آفس میں بھی بات ہوئی تو کچھ ایسے بھی ہیں کہ ان کا یہی کہنا ہے کہ جو آفٹر شاک ہے وہ ابھی تک محسوس ہو رہا ہے، لیکن ایسا کوئی ہے نہیں، نہ ہی کوئی ایسا کال موصول ہوئی ہے، نہ ایسا کوئی جو ہے نوٹیفیکیشن یا کوئی اس طرح سے کوئی بات ہوئی ہو، لیکن تاحال ابھی جو معاملات زندگی ہے وہ پھر سے بحال ہو چکی ہے۔ جی ٹھیک ہے واجد، آپ ہمارے ساتھ رہیے، اپنے ناظرین کو ہم اپڈیٹ کرتے چلیں کہ